बोलो ताकि पहचाने जाओ। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज हर तरीके इस कॉल से करूँगा, क्योंकि एक कम्युनिकेशन की क्लास है। आप लोगों को यहाँ पर हम बल्कि आपको क्या सिखाया जा रहा है, बल्कि हम सब यहाँ मिल के कम्युनिकेशन सीख रहे हैं, अच्छा कम्युनिकेशन करना, ताकि उसमें अच्छे कम्युनिकेशन में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसमें अच्छा सब्सटेंस भी आ जाता है, अच्छा कॉन्फिडेंस भी आ जाता है। तो खैर, बोलो ताकि पहचाने जाओ। तो मैंने सबसे पहले वसीम भाई से प्राप्त में ये पूछा था कि मुझे कितना बोलना पड़ेगा, मेरे पास कितना टाइम होगा। तो मैं थोड़ा परेशान था कि कहीं मुझे 1 घंटा दूसरा की तरह ना बोलना पड़ जाए। तो क्योंकि 1 घंटा बोलने के लिए भी आपके पास सब्सटेंस चाहिए, मवाद चाहिए कि आप क्या बोल रहे हैं। तो हर कोई मिस मुस्कुरा की तरह नहीं हो सकता कि माशाल्लाह उसके पास इतना नॉलेज हो, इतना कॉन्फिडेंस हो कि वो 1 घंटा 2 घंटे मुसलसल बोल सके। अच्छा, चूंकि कम्युनिकेशन की क्लास है, तो मैं बता दूं कि मैं आज मिस मुस्रा को मिस मुस्रा क्यों कह रहा हूँ। हालांकि मिस मुस्रा भी जानती हैं, मैंने कभी उनको मिस मुस्रा नहीं कहा, लेकिन आज मैं उनको मिस मुस्रा क्यों कह रहा हूँ। देखिए, हमारे माशरे में का प्रॉब्लम ये है कि जब कोई हमसे छोटा या हमसे कोई जूनियर हमसे अच्छा कर रहा होता है, तो हम उसे छोटा करने की कोशिश करते हैं। हम कहते हैं ये हमसे छोटा है, हम कहते हैं हाँ अच्छा बच्चा है, सीख रहा है, सीख जाएगा। तो ये एक्सेप्ट करने में लोगों को बड़ा टाइम लगता है कि हमसे जूनियर, हमसे छोटा भी हमसे अच्छा हो सकता है। तो अगर मैं आज मेरी मुस्रा को मुस्रा बेटा कहूँगा, तो मैं उनको छोटा कर दूंगा, तो वो शी इज बेटर, शी इज वेरी गुड। तो इसीलिए मैं आज मिस मुस्रा को मिस मुस्रा कह रहा हूँ। तो हम कहाँ थे कि बोलो ताकि पहचाने जाओ, ये हजरत अली का कौल है। इसके दो मतलब है, बोलो ताकि पहचाने जाओ के दो मतलब है। पहला मतलब तो यही है कि अगर कुछ है, अगर आपके अंदर कुछ है तो बोलो ताकि पहचाने जाओ। अब उसका एक दूसरा मतलब भी है। दूसरा मतलब बताने से पहले एक छोटी सी मैं मिसाल आपके सामने बयान करूंगा कि एक बकरियां चराने वाला अपनी बकरियां चरा के किसी दरख्त के साये में बैठ जाता था थोड़ी देर के लिए। और आपको पता है बकरियां चराने वाले कैसे होते हैं, वो कपड़े गंदे, बाल बिखरे हुए, मैला और पैर में जूती नहीं, तो वो ऐसे दरख्त के नीचे बैठ जाता था। तो लोगों ने, किसी ने देखा कि एक बाबा है जो दरख्त के नीचे बैठ जाता है, लगता है ये बड़ा कोई पहुंचा हुआ है। तो एक शख्स उसके सामने जाके बैठ गया और कि इसलिए कि मुझे इससे फैल मिलेगा, मुझे इससे दुआ मिलेगी। उस एक शख्स को देख के दूसरा आ गया, तीसरा आ गया, चौथा आ गया। ऐसे करते करते 15-20 दिन, 1 महीने बाद उस शख्स के आगे बहुत सारे लोग आगे बैठना शुरू हो गए, ये समझते हुए कि ये कोई बहुत पढ़ा लिखा और बड़ा कोई पहुंचा हुआ आदमी। तो जब वो लोग उसके सामने आए, 15-20 लोग, तो 15-20 लोग जब उसके सामने आके मुसलसल बैठे गए और 1 महीना गुजर गया, तो उस बकरी वाले ने सोचा कि मेरे अंदर कुछ है, मेरे अंदर कुछ है, इसलिए तो ये 15-20 लोग मेरे आगे सामने आके बैठ जाते। तो वो बोला। जब वो बोला तो क्योंकि वो बकरी वाला था, बकरियां चराने वाला था, तो उसे क्या बोलना था, उसके पास कोई सब्सटेंस नहीं था, कोई आवाज नहीं था। तो जाहिर है वो बोला तो उसके मुंह से जहालत निकली। तो लोगों ने कहा कि ये तो जाहिल आदमी है, तो लोग उठ के वहां से चले गए। तो ये मिसाल आपकी समझ में आ गई। अब मैं उसका जो बोलो ताकि पहचाने जाओ का दूसरा मतलब था वो एक्सप्लेन करता हूँ। दूसरा मतलब था, पहला मतलब था कि बोलो ताकि पहचाने जाओ, कि अगर कुछ है तो बोलो ताकि पहचाने जाओ। दूसरा मतलब ये है कि अगर कुछ नहीं है तुम्हारे अंदर तो मत बोलना, वरना पहचाने जाओगे। तो वो चरवाहा, उसके अंदर कुछ नहीं था, वो बोला और वो पहचाना गया। तो मैंने भी अपने चेहरे पे जो एक बस वो खामोश रह गए ना, वो एक पढ़े लिखे का मैंने नकाब डाला हुआ है। फराज भाई मुझे आधा आधा घंटा ऐसे खड़ा करके ना मेरे चेहरे से वो नकाब शायद खींचना चाहते हैं। तो लेकिन उम्मीद है मैं कुछ कोशिश करूंगा कि अच्छा कुछ कहना हो। तो असल में हमारी आदत है कि जब भी हम हेयरिंग के लिए जाते हैं तो हम नोट्स लेके जाते हैं अपने। तो मैं भी वो नोट्स लाया था।
میں حضرت علی کا قول میں نے پڑھ لیا. اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز بیان کروں گا. سورہ رحمان ہم سب پڑھتے ہیں, ہمارے گھروں میں چلتی ہے. وہ سٹارٹ ایسی ہوتی ہے الرحمن کہ اللہ کہ وہ ذات مہربان ہے. علم القرآن کہ جس نے قرآن سکھایا. خلق الانسان کہ جس نے انسان کو بنایا. چوتھی بات ہے علمہ البیان کہ جس نے انسان کو بات کرنا, بیان کرنا سکھایا. تو ہمیں کمیونیکیٹ کرنا اللہ پاک نے سکھایا. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جس نے ہمیں کمیونیکیٹ کرنا سکھایا ہے اس کا اپنا کمیونیکیشن کیسا ہے. تو اس کا کمیونیکیشن, اللہ پاک کا کمیونیکیشن کیا ہے, وہ قرآن ہے. دیکھیں ہر زبان میں, چاہے اردو ہو, چاہے انگلش ہو, چاہے کوئی زبان ہو, اس میں ہر چیز کے دو طریقے ہیں بات کو بیان کرنے کے. ایک کو ہم کہتے ہیں نظم, ایک کو کہتے ہیں نثر. میں اس وقت جو بات کر رہا ہوں, میں یہ نثر میں بات کر رہا ہوں کہ روانی میں ہم جو بات کرتے ہیں جس میں کوئی ردیف کافی کا وزن کا خیال نہیں رکھتے, اس کو ہم کہتے ہیں نثر. اور وہ چیز کہ جس میں آہنگ ہو کسی چیز میں, جیسے شاعری ہے. شاعری اس لیے شاعری ہے کہ اس میں ایک وزن ہے, ایک آہنگ ہے, ایک ردیف ہے, ایک قافیہ ہے, تو وہ شاعری ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اردو میں ہو یا انگلش ہو, اس میں بات کرنے کے یہی دو طریقے ہیں, نظم یا نثر. لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے. فراز بھائی آپ کی توجہ, عربی میں ایسا نہیں ہے. اردو میں اور انگلش میں نظم یا نثر. پھر نظم کی ڈفرینٹ قسمیں آ جاتی ہیں. اس میں نظم ہے, غزل ہے, مرثیہ ہے, رباعی ہے, قصیدہ ہے, مصدف ہے. اس کو پھر آپ فردر ڈیوائڈ کر سکتے ہیں, لیکن مینلی یہی دو قسمیں. لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے فراز بھائی. عربی میں تین قسمیں, نظم, نثر اور قرآن. قرآن نثر بھی نہیں ہے اور قرآن شاعری بھی نہیں ہے, لیکن قرآن میں ایک آہنگ ہے. الرحمن, جیسے ابھی میں نے آپ کے سامنے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان, اس میں ایک آہنگ ہے, لیکن یہ شاعری نہیں ہے. بلکہ ایون قرآن میں اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ اے نبی ہم نے آپ کو شاعری نہیں سکھائی, نہ ہی وہ آپ کو شایع ہے. لیکن میں قرآن کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر ہم کمیونیکیشن سیکھنا چاہتے ہیں, بیان سیکھنا چاہتے ہیں, تو میں ایڈوپیڈیا سے اور مس مصطفیٰ سے گزارش کروں گا کہ ایک چھوٹا سا حصہ جو ہے اپنے اس کا وہ قرآن پہ بھی رکھیں اور لوگوں کو آپ کو بتائیں کہ اللہ پاک نے قرآن میں کیسا کمیونیکیشن اختیار کیا ہم سے. کہ دیکھیں آپ یہاں سے بہت علم لے کے جائیں گے, یہاں سے بھی کہیں اور سے بھی آپ علم لیں گے, لیکن علم کی معراج جو ہے نا, علم کی معراج, علم کا ایس جسے کہتے ہیں, وہ عاجزی ہے. عاجزی. آپ نے کبھی نل کے نیچے بالٹی رکھیں, تو جب وہ بالٹی خالی ہوتی ہے تو وہ جب بھرنے لگتی ہے تو وہ شور کرتی ہے, پانی شور کرتا ہے. لیکن جیسے ہی وہ بالٹی بھر جاتی ہے تو خاموشی ہو جاتی ہے, وہ آواز آنا بند ہو جاتی ہے. تو جو علم میں خالی ہوتا ہے وہ شور کرتا ہے, لیکن جو علم سے بھر جاتا ہے وہ خاموشی اختیار کرتا ہے. اس لیے میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ آپ جب بھی یہاں سے نکلیں یا کہیں بھی جائیں تو اپنے اندر عاجزی پیدا کیجیے گا. دو لوگ, انا مدینۃ العلم وعلی بابھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. اب ان دو ہستیوں سے بڑا عالم علم والا کوئی نہیں ہو سکتا. ایک علم کا شہر ہے, ایک علم کا دروازہ, علم کے شہر کا دروازہ. تو ان کی عاجزی کا عالم یہ تھا کہ ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی گلی میں سے گزر رہے تھے, تو کچھ غلام گلی میں بیٹھ کے کچھ کھانا کھا رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ کاش ہمارا بھی گھر ہوتا. تو آپ نے کہا گھر ہوتا تو کیا کرتے؟ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی دعوت کرتے ہیں. تو آپ مسکرا پڑے. آپ نے کہا تو میری دعوت یہی کر دو. انہوں نے کہا نہیں جی آج جگہ بھی اچھی نہیں ہے, کھانا بھی اچھا نہیں ہے, تو آئے گی. انہوں نے کہا نہیں میں یہیں بیٹھوں گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کے ساتھ اسی گلی میں بیٹھ کے وہی غلاموں والا کھانا کھا رہے تھے کہ ایک عورت گزری. انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ تو بندوں کی طرح بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا مجھ سے بڑا اللہ کا بندہ اور کون ہے.
تو یہ عاجزی تھی، یہ علم کے شہر کی عاجزی تھی. تو اسی طرح جب آپ بھی یہاں سے نکلیں تو اپنے اندر عاجزی اختیار کریں. اور دوسری بات، آخری بات، بس میں اس کے بعد فراز بھائی نے مجھے حکم دیا تھا، بلکہ میرا اپنا بھی ارادہ تھا کہ میں آپ کو تھوڑا سا لاء کے بارے میں بتاؤں اور پروفیشن کے بارے میں بتاؤں. بس میری بات کنکلوڈ ہو رہی ہے، پھر اس کے بعد میں اپنی بات پہ آتا ہوں کہ سب سے پہلے میں آپ کو عرض کروں، جیسے ہمارا ایز اے مسلمان ہماری سب سے بڑی کتاب قرآن ہے. اسی طرح ایز اے پاکستانی، بحیثیت پاکستانی ہماری سب سے بڑی کتاب آئین پاکستان ہے. یہ مجھے کوئی دے دے گا کتاب دے دے گا؟ آئین پاکستان، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 اس کتاب کا نام ہے. اب اس کتاب پہ کوئی عمل کر رہا ہے، پاکستان میں عمل ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، دس از مدر آف آل لاز ان پاکستان. اب آئین پہ عمل ہو رہا ہے نہیں ہو رہا وہ ایک ڈفرینٹ ڈبیٹ ہے، اس سے ہم آئیں گے. لیکن عمل تو ہم قرآن پہ بھی نہیں کرتے، تو کیا ہم نے قرآن چھوڑ دیا؟ نہیں، ہم نے قرآن نہیں چھوڑا. اسی طرح آئین پاکستان پہ بھی عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، لیکن ہم اس کتاب کو نہیں چھوڑ سکتے. اب عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو وہ اگر میں تفصیل میں جاؤں گا تو وہ میرے لیے بھی مسئلہ، اور مجھے بلانے والوں کے لیے بھی مسئلہ، اور آپ سب کے لیے بھی مسئلہ. اور مجھے بھی وہ امیتابھ بچن کا گانا یاد آ گیا کہ وہ اپنی تو جیسے یا تیسے، تھوڑی ایسے یا ویسے کٹ جائے گی، آپ کا کیا ہوگا. تو اس لیے میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا. دیکھیے، اس آئین پاکستان میں لائر بننا تھا، بائی چوائس بنا تھا. میرے بھائی صاحب وکیل تھے، اب فوت ہو گئے 2012 میں. میرے 2 بھائی وکیل ہیں، اور بلکہ وہ اس وقت بھی وکیل تھے جب میں لاء میں ایڈمیشن لے رہا تھا. تو میرے گھر والوں نے مجھ سے کہا کہ 3 وکیل ہیں، کہ اب آپ بھی وکیل بنیں گے تو آپ ایم اے انگلش کر لیں، ایم اے لائبریری سائنس کر لیں. تو میں نے کہا نہیں، میں لاء کروں گا. تو میں نے بائی چوائس لاء ایز اے فیلڈ پروفیشن اختیار کیا، اور الحمد للہ آئی ایم ویری سیٹسفائڈ. میں یہ بات اکثر کہہ دیتا ہوں کہ بحیثیت مسلمان ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم ایک دفعہ پیدا ہوئے ہیں اور پھر قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. ایک دفعہ پیدا ہوئے ہیں، ایک دفعہ مریں گے. لیکن ہندوؤں کے اندر آپ کو معلوم ہے، وہ کہتے ہیں جی 7 جنم 7 جنم 7 جنم. تو ہندوؤں کے اندر عقیدہ یہ ہے کہ وہ 7 دفعہ پیدا ہوتے ہیں اور 7 دفعہ مرتے ہیں، ان کے 7 جنم. بحیثیت مسلمان اس کو کہتے ہیں آواگون، یہ اس عقیدے کا نام ہے آواگون. لیکن میں مسلمان ہوں، میرا عقیدہ ہے کہ میں ایک دفعہ پیدا ہوا ہوں، ایک ہی دفعہ مروں گا. لیکن اگر ہمارے ہاں بھی ہندوؤں کی طرح 7 جنموں والا عقیدہ ہوتا تو میں یہ خواہش کرتا کہ میں 7 جنموں میں وکیل بھی بنتا. انگلینڈ میں وکیلوں کے لاء کے پروفیشن کو کہا جاتا ہے پروفیشن آف لاز. پروفیشن آف لاز. آپ نے اکثر ٹی وی میں خبروں میں دیکھا ہوگا کہ وکیل لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، پولیس سے لڑ رہے ہیں اور ڈاکٹر سے لڑ رہے ہیں. دیکھیے، وکیل اس لیے لڑتا ہے کہ وکیل بہادر ہوتا ہے، وکیل دلیر ہوتا ہے. میں یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو ایک انڈیا کے ایک بہت بڑے لائر ہیں، فولی نریمان ان کا نام ہے. ہی سیز، دیکھیں ہم جب ہم بھی بچے تھے اور ہمارے والدین، اکثریت والدین اپنے بچوں کے ذہن میں یہی ڈال ہوتے ہیں کہ تم آئی ٹی کی فیلڈ اختیار کر لو، تم یہ کر لو، تم وہ کر لو، اور ایک اچھی جاب مل جائے گی. ہم جاب کے چکر میں رہتے ہیں. فالی نریمان صاحب کہتے ہیں کہ فکسڈ مانیٹری کمپنسیشن is the worst enemy of hard work. Fixed monetary compensation is worst enemy of hard work. جب مجھے پتا ہے کہ مجھے ہر مہینے ایک فکس سیلری ملنی ہے تو میں آگے گرو کیوں کروں گا، میں محنت کیوں کروں گا. لیکن لائر میں ایسا نہیں ہوتا. لائر میں آپ جتنی محنت کرتے ہیں آپ اتنا کماتے ہیں. آپ نالج بہت حاصل کرتے ہیں، سب کچھ آپ کے اپنے اختیار میں. آپ نے کتنا علم حاصل کرنا ہے، آپ نے کتنے پیسے کمانے ہیں، وہ ڈیٹ اپون یو. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ لائر
کو लॉयर इसलिए बहादुर होता है कि लॉयर को अपने हकूक का पता है, लॉयर को आपके हकूक का पता है। ये मैं आप सबसे दरख्वास्त करूँगा कि ये आईने पाकिस्तान की किताब आप सबके घरों में होनी चाहिए। ये किताब आईने पाकिस्तान की आप सबके घरों में होनी चाहिए। और मैं अभी इस स्टेज पे मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप ये पूरी किताब पढ़ें, मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगा कि इस किताब के नॉर्मली सेक्शन कहते हैं, लेकिन आइन के जो सेक्शन होते हैं उसको आर्टिकल कहते हैं। तो ये आर्टिकल 9 से लेकर आर्टिकल 28 तक आप ज़रूर पढ़ें। इसमें हर इंसान के, चाहे वो किसी भी मसलक से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, इस आइन की किताब में 9 से 28 तक हमारे फंडामेंटल राइट बयान किए गए हैं, जिनको हम कहते हैं बुनियादी हकूक। बुनियादी हकूक क्या है हमारे? राइट टू लाइफ, जीना हर किसी का राइट है, राइट ऑफ लिबर्टी, आज़ाद रहना हम सबका राइट है। तो आपने देखा होगा कि पुलिस वाला झगड़ा होता है कि तुम मुझे इस मौके पे गिरफ्तार नहीं कर सकते, तुम मुझे ये नहीं कर सकते, तुम ये नहीं कर सकते। इसलिए करना होता है कि उसे पता होता है कि ये जो पुलिस वाला कर रहा है ये गलत कर रहा है। तो लॉ में आप आए, लॉ में 3 साल का पहले लॉ होता था। अभी अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से अगर आप लॉ करने जाएं तो वो ए लेवल के बाद 3 साल का लॉ करवाते हैं, LLB कोर्स है 3 साल का। और उसके बाद आपको लाइसेंस मिल जाता है टू प्रैक्टिस इन लोअर कोर्स। लोअर कोर्स मीन्स पाकिस्तान में अदालतों की 3 किस्में हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट। तो सबसे पहले लॉ करने के बाद आपको ऑटोमेटिकली 2 साल बाद आपको सबसे पहले आपको लाइसेंस मिल जाता है टू प्रैक्टिस इन लोअर कोर्ट्स। उसके बाद 2 साल के बाद आपको लाइसेंस मिल जाता है हाई कोर्ट का, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस मिलता है। वो थोड़ा लेंथी और कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, वो अभी इस वक्त एक्सप्लेन करने जरूरी नहीं है। तो जब आप 2 साल आपको प्रैक्टिस करते हुए, जब आप लॉ कर लेते हैं और आपको प्रैक्टिस करते हुए 2 साल हो जाते हैं, तो फिर आपको ये इंटाइटल हो जाते हैं कि आप जज बनने का इम्तिहान दें। सिविल जज इसको कहते हैं, सिविल जज या जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनने का इम्तिहान आप देते हैं। उसके बाद आप मैजिस्ट्रेट बन जाते हैं। जब आप मैजिस्ट्रेट बनते हैं तो फिर आप तरक्की करते करते आप हाई कोर्ट भी जा सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। तो इसमें मेरी आप सबसे गुजारिश ये होगी कि आप मैं तो अपना बता चुका हूँ कि मैं तो शायद दोबारा में लॉ करना चाहूँ। आप सबसे गुजारिश है कि आप इसमें थिंक अबाउट इट, यू कैन चूज द लॉ एज योर करियर, और इट इज़ अ वंडरफुल फील्ड। और बाकी फरहान भाई ने मुझे कहा था कि मैं थोड़ी आपको इस करियर के बारे में बताऊँ। देखें, ज़बरदस्त फील्ड है ये, आप इसमें डरता नहीं है। हमारे पास एक फाइल आती है, हम उस फाइल पे तैयारी करते हैं। तैयारी करने के बाद हम वो क्वेश्चन भी सोचते हैं जो हमारे खिलाफ होते हैं, और उन क्वेश्चन का जवाब भी सोचते हैं। और हमें ये मालूम होता है कि वो जो जज बैठा है वहाँ पे, वो हमसे क्या सवाल करेगा। अगर उसने ये सवाल कर लिया तो उन्हें क्या जवाब देना है और कहाँ हमने खामोशी क्या करनी है। तो हमारी सोसाइटी में 3-4 मेरे ख्याल में लॉयर हैं मेरे अलावा, और आप उनसे भी मशवरा कर सकते हैं, उनसे भी आप पूछ सकते हैं। तो मेरा एक बेटा है और एक बेटी है, तो मैं इंशाल्लाह बेटे को लॉ करवाऊँगा। बेटी का भी मेरा उसका शौक़ नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उसका भी शौक़ पैदा हो जाए, वो भी लॉ करे। और इसी तरह आप अपने ये जो आप सबका बैठना है, और यहाँ ये जो मैं अभी 5 मिनट पहले आया था, 10 मिनट पहले, लेकिन जो हो रहा था इट वॉज वंडरफुल। और जो क्वेश्चन पुट किए जा रहे थे आपको और जो आपके जवाब आ रहे थे जिस तरह, वो कमाल थे।